का मातम है ना होगा, ये तो मासूम का मातम है ना होगा। हर दिल में होगा, हर घर में होगा, हर दिल में होगा, हर घर में होगा, दश्त में होगा, गुलजार में होगा, होगा मजलूम का मातम है ना होगा। آج بھی زینب کی آتی ہے صدا بھائی حسین، آج بھی زینب کی آتی ہے صدا بھائی حسین، تیرا چہرہ تیری آنکھیں بھول کب پائی حسین، ارے چلتے ناکے سے گرایا خود کو جلتی ریت پر، چلتے ناکے سے گرایا خود کو جلتی ریت پر، گھٹنیوں کے بل میں تیری لاش تک آئی حسین، گھٹنیوں کے بل میں تیری لاش تک آئی حسین، ارے بس میں گھبرائی تھی خنجر۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وبہ نستعین، وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین، اما بعد فقد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان الحسین مصباح الہدی و سفینۃ النجات۔ سرکار دو عالم کی یہ بہت ہی مشہور و معروف حدیث ہے، جس میں سرکار دو عالم نے اپنے چھوٹے نواسے امام حسین علیہ السلام کی عظمت اور جلالت کو یوں بیان کیا ہے کہ سرکار یہ فرماتے ہیں کہ بے شک یہ حسین چراغ ہدایت ہے اور سفینہ نجات ہے۔ اگر ہم اور آپ سرکار دو عالم کی اس حدیث مبارک پہ گہری نظر ڈالیں تو یہ سمجھ میں بات آتی ہے کہ سرکار دو عالم نے امام حسین علیہ السلام کو چراغ سے کیوں تعبیر کیا؟ اس لیے کہ چراغ کی ایک خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ جیسے چراغ کا ضرورت مند ایک امیر آدمی ہوتا ہے، جیسے چراغ کی ضرورت ایک غریب کو ہوتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سرکار یہ فرمانا چاہتے ہیں کہ ایک زمانہ آئے گا کہ جب امام حسین علیہ السلام کی ذات وہ ذات ہوگی کہ پوری انسانیت امام عالی مقام کے در اقدس پہ اپنا سر جھکائے گی، اور یہ گویا معیار بن جائے گا کہ جو حسین کے در سے وابستہ ہے وہ نجات یافتہ ہے، اور جو حسین کے در سے دور ہو گیا وہ ذلیل اور خوار ہے۔ دوسرا لفظ سرکار دو عالم نے امام حسین علیہ السلام کے لیے فرمایا کہ سفینۃ النجات، حسین نجات کی کشتی ہے۔
नबी इस्लाम ये नहीं फरमा रहे हैं कि कौन इस कश्ती पे आएगा तो निजात पाएगा, कौन आएगा तो नहीं निजात पाएगा। यानी इसमें किसी कम्युनिटी और किसी मज़हब और किसी मिल्लत की क़ैद नहीं है, बल्कि सरकार दो आलम के एतबार से दर हुसैन वो दर है कि जो भी इंसान अगर इस कश्ती हुसैन पे सवार हो जाएगा तो जैसे जनाब हुर आखिरी वक्त में वो ज़िंदा जावेद हो गए, इसी तरीके से जो भी इंसान दर इमाम आली मकाम से मुतमस्सिक हो जाएगा वो भी सुरखरू हो जाएगा। नबी इस्लाम इस हदीस का मतलब जैसे जैसे ज़माना गुज़रता जा रहा है वैसे वैसे इस हदीस की हक़ानियत और ज़्यादा बढ़ती चली जा रही है कि आज अगर कोई अक़लियत और कोई माइनॉरिटी अगर किसी जालिम और जाबिर के मुकाबले में खड़ा भी हो रहा है तो ये किसी और की देन नहीं है, बल्कि ये इमाम आली मकाम का ये दर्स है, वो सबक है जो सन 61 हिजरी में करबला में दिया था कि इमाम ने ये बताया कि सिर्फ किसी को मार देना ये कामयाबी की दलील नहीं है। ये काक़े करबला से पहले ये मेयार था कि किसी को मार दिया तो मारने वाला कामयाब, लेकिन वाक़े करबला के बाद इमाम ने हार और जीत का उन्वान बदल दिया। इमाम ने ये बताया कि जो मकसद में कामयाबी हासिल कर ले वो कामयाब है, जो किसी को कत्ल कर दे वो कामयाब नहीं है। और इमाम ने ये भी पैगाम दे दिया कि अगर इस्लाम को फैलाना चाहते हो, इस्लाम को बचाना चाहते हो तो याद रखना कि इस्लाम गर्दन कटा के सुरखरू हुआ है, गर्दन काट के कभी इस्लाम की तरवीज नहीं हुई है। ये इमाम आली मकाम का पैगाम जो आज 1400 बरस के बाद भी पूरी इंसानियत के लिए मशअर राह है। अल्लाह से दुआ है कि परवरदिगार आलम हम तमाम लोगों को इमाम आली मकाम के सच्चे जानिसारों में शामिल फरमाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व पे चलता देख कर बस मैं घबराई थी खंजर तुझ पे चलता देख कर औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अरबईन का जुलूस जो हम आज मनाते हैं हर मुल्क में, हर शहर में, हर गांव में, ये पैगाम देता है कि हक हमेशा सर चढ़कर बोलता है और बातिल को सरनिगू होना पड़ता है। ये अरबईन का जुलूस जिसको हम मनाते हैं ये इसके पहले ज़ायर जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अल अंसारी थे, जिन्होंने पहली ज़ियारत की इमाम हुसैन इस्लाम के, और फिर उसके बाद से ये जो अरबईन का जुलूस शुरू हुआ, आज करबला में करोड़ों लोग वहाँ पहुँच कर ये पैगाम देते हैं कि एक हुसैन जो कल यको तन्हा थे आज उनके चाहने वाले करोड़ों की तादाद में पहुँचते हैं। जालिम कितने आए कितने गए, ज़माने आए ज़माने चले गए, जुल्म करते रहे, लेकिन इमाम हुसैन का ना जिक्र तब मिटा था ना अब मिटा है। इमाम हुसैन का पैगाम आज भी बाकी है, कल भी बाकी था और ता क़यामत बाकी रहेगा। ये करोड़ों लोग जो करबला में पहुँचते हैं ये ना किसी मुल्क के में महदूद होते हैं, ना किसी रिलीजन में, ना किसी मज़हब के लिए महदूद होते हैं। करबला पहुंचकर फ़कत एक ही मज़हब होता है, वो है हुसैनियत का मज़हब, क्योंकि करबला के बाद इमाम हुसैन ने पैमाने को बदल दिया और सिर्फ दो ही मज़हब को रखा, दो ही तरीके से लोगों को पहचान करने का एक पैमाना बताया। बाद करबला या तो आप हुसैनी हैं या यजीदी हैं, ना कोई करबला में शिया होता है, ना सुन्नी होता है, ना हिंदू होता है, ना मुसलमान होता है। हर मुल्क के लोग हमारे होते हैं, हर मुल्क के लोग हुसैनी होते हैं। यही करबला का पैगाम है जिसको देखकर आज दुश्मन भी हैरान है, जिसको देखकर दुश्मन भी परेशान है। वो करबला की ज़मीन जहाँ की तादाद भी इतनी नहीं है, वहाँ के लोग साल भर रोज़ी कमाते हैं, साल भर पैसे कमाते हैं, और सिर्फ़ किस लिए पैसे कमाते हैं, ताकि वो इस करबला के ज़ायरीनों पर, मौला हुसैन के ज़वारों पे अपने पैसे को, अपनी रोज़ी को, अपने माल और खर्चात को सबको खर्च कर सकें। ये मौला हुसैन की देन है कि वहाँ के खिदमतगार मौला हुसैन के ज़ायरों के लिए दिन रात मेहनत करते हैं। करोड़ों लोग वहाँ पहुँचते हैं मौला हुसैन की ज़ियारत करने के लिए। ये सिर्फ़ मौला हुसैन के पैगाम की एक निशानी है कि किस तरीके से हक़ को सर चढ़ाया जाता है और बातिल को सरनिगू किया जाता है। वाखिर दाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मुश्किल में घिर कर मैं ना घबराई हुसैन, अरे कौन था जो मरने वालों
آج یہاں بیت الصلاۃ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے بیت الصلاۃ میں صبح 9 بجے سے مجلس ہوئی اور جس میں کہ تقریباً 80 سے 90 لوگ یہاں موجود تھے اور حکومت کی گائیڈ لائن کو مد نظر رکھتے ہوئے کووڈ-19 کے رولز کو فالو کرتے ہوئے یہاں مکمل سوشل ڈسٹینسنگ رکھی گئی تھی اور یہاں ہم نے ہینڈ سینیٹائزر کا انتظام کیا تھا، ماسک تقسیم کیے تھے اور لوگوں کو باقاعدہ اس بات کی ہدایت تھیں کہ آپ ایک دوسرے سے الگ رہیں، کوئی بھی قریب نہ آئے۔ خاص طور سے بچوں کے لیے یہاں پابندیاں تھیں، 60 سال سے عمر کے لوگوں کے لیے پابندیاں رکھی گئی تھیں۔ اس کے بعد علم اور تابوت اور زلجنہ برآمد ہوا جس میں تقریباً 80 سے 90 لوگ شامل ہوئے۔ اس کے بعد یہ سلسلہ 12:30 بجے تک جاری ہے۔ ابھی لوگ آ رہے ہیں، زیارت کر رہے ہیں، مختلف قسم کے اپنے اپنے علاقوں سے لوگ آ رہے ہیں، لیکن ہم نے سب کو پابندی لگا رکھی ہے کوئی بھی اکٹھا نہ ہو اور یہاں مکمل اس کا کووڈ-19 کے رولز کو فالو کیا جائے۔ اور زلجنہ اور تابوت یہاں سجا ہوا ہے، مومنین اور مومنات الگ الگ آ رہے ہیں اور زیارت کر رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چونکہ یہ عشرہ اربعین جو مسلسل یہاں 11 صفر سے چل رہا تھا، آج 20 صفر کو اختتام ہوا۔ حکومت کی گائیڈ لائن کے مطابق روزانہ 50 سے 60 لوگ مجلس میں شرکت فرماتے تھے اور مختلف ذاکرین خطاب فرما رہے تھے۔ آج بھی گائیڈ لائن کے مطابق مجلس صبح 9 بجے منعقد کی گئی اور مجلس میں گائیڈ لائن کا خاص خیال رکھا گیا، ماسک، سینیٹائزر وغیرہ کا بھی اہتمام کیا گیا اور 70-80 لوگوں کو مجلس میں شرکت کے لیے اجازت دی گئی۔ لوگ مجلس میں شریک ہوئے اور مجلس کو علی جناب مولانا ڈاکٹر محمد اصغر فیضی صاحب قبلہ نے خطاب فرمایا اور مجلس کے بعد شبیہ تابوت حضرت امام حسین علیہ السلام اور ذوالجناح برآمد کیا گیا اور علم مبارک حضرت ابوالفضل العباس علمدار مبارک کیا گیا، برآمد ہوا۔ تمام مومنین نے زیارت کی اور اس کے بعد لوگ اپنے اپنے اور سلسلہ ابھی تک مومنین کے آنے کا جاری ہے، لوگ آ رہے ہیں اور عزا خانے میں زیارت کر رہے ہیں۔ ارے بھولنے بیٹھی تو کس کس کی نہ یاد آئی حسین، بہہ رہے تھے آنکھ سے آنسو تیری رخسار کے بعد، ارے پھر کوئی آنسو نہ ٹپکا، آنکھ پتھرائی حسین۔ حسین حسین یا حسین مولا، حسین حسین